बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे देख रहे हैं। 14 सितंबर 2022 है, दिन है जी वेंसडे, बुध का। 100 हलाकतों के बाद भी अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान आज वेंसडे को लड़ाइयाँ झड़पें सरहद पर जारी रहीं, लेकिन वो इस तरह से रिपोर्ट और हाईलाइट नहीं हुई इंटरनेशनल मीडिया पर जिस तरह से रूस और यूक्रेन का तनाज़ा हाईलाइट हो रहा है। लेकिन अब जो है वो रूस और यूक्रेन का तनाज़ा इस तरह से हाईलाइट नहीं होगा आने वाले दिनों में। नगोर्नो कराबाख की जंग, अज़रबैजान और आर्मीनिया की जंग इंटरनेशनल मीडिया पर सुर्खियों में होगी, हेडलाइंस में होगी। ये मैं नहीं कह रहा, ये अमेरिका कह रहा है। अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटनी ब्लिंकन ने कहा कि नगोर्नो कराबाख की तीसरी जंग स्टार्ट होने का बहुत ज़्यादा खदशा है, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, जिसके एविडेंस हमारे पास हैं। पेंटागन ने 2 रीज़न्स बताई कि नगोर्नो कराबाख की ये जंग, अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान ये जो झड़पें हैं, ये एक बड़ी जंग की शक्ल इख्तियार कर लेंगी आने वाले दिनों में। उनकी 2 वजूहात हैं, दोनों वजूहात आपके साथ शेयर करूंगा आज की वीडियो में। उससे कबल मैं आपको बता दूं कि गुज़िश्ता रोज़ मंगल के रोज़ अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान सुबह सवेरे 5 बजे लड़ाइयाँ स्टार्ट हो गई, फिर वो लड़ाइयाँ बढ़ती गई। ये मैप आपको नज़र आ रहा होगा, इसमें आपको 6 इलाके नज़र आ रहे हैं। जो मेन पॉइंट था वो लाचिन था, आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर मैप में। लाचिन से लड़ाइयाँ स्टार्ट हुई। अज़रबैजान का इलाका है लाचिन, जो कि नगोर्नो कराबाख और आर्मीनिया को जोड़ने के लिए एक लिंक है, एक रोड है, एक कॉरिडोर है लाचिन, इसलिए कि मरकज़ था लड़ाई का। यहाँ से लड़ाइयाँ स्टार्ट हुई और फिर वो लड़ाइयाँ फैलती गई। यहाँ पर आपको 6 शहर नज़र आ रहे होंगे। यहाँ पर गोरस भी है, कपान भी है जो कि आर्मीनिया के इलाके हैं, कलबजर भी है, लाचिन भी है। 6 इलाकों में लड़ाइयाँ स्टार्ट हो गई गुज़िश्ता रोज़ मंगल के रोज़। और उसके नतीजे में पहले जो खबरें सामने आईं तो पता ये लगा कि आर्मीनिया ने अज़रबैजान के 50 फौजी हलाक कर दिया। अज़रबैजान की मिनिस्ट्री की जानिब से, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की जानिब से स्टेटमेंट सामने आई और ये बताया गया कि 50 फौजी हमारे मारे गए हैं। फिर अज़रबैजान ने रिटेलिएट किया, जवाब दिया आर्मीनिया को, और उसके नतीजे में अकॉर्डिंग टू आर्मीनियन डिफेंस मिनिस्ट्री 49 सोल्जर्स आर्मीनिया के मारे गए, जो अज़रबैजान ने जवाब दिया। यानी कि इन टोटल 99 फौजी एक ही रोज़ में, मंगल के रोज़ मारे जाना, ये बहुत बड़ा फिगर है। सरहद पर अगर लड़ाई हो तो फिर 99 फौजी मारे जाने का मतलब यह है कि ये जंग बड़ी जंग की शक्ल इख्तियार कर सकती है, जब 6 शहरों में 6 पोजीशन से आपकी फ़ौजें आमने सामने हो। लेकिन पूरी आलमी बरादरी, स्पेशली रशिया, फ्रांस, अमेरिका, यूरोपियन कंट्रीज़ की जानिब से स्टेटमेंट सामने आने लगी। यूनाइटेड नेशंस ने दोनों ममालिक को कहा कि सीज़ फायर करें, दोनों ममालिक की फ़ौजें पीछे हट जाएं, इससे पहले कि बड़ी जंग में कन्वर्ट हो जाए ये तनाज़ा जो अभी तक हल तलब है। रशिया को टेलीफोन की रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन को आर्मीनिया के वज़ीर आज़म निकोल पशिन्यान ने, क्योंकि इनका एक माहिदा भी है, CSTO का मेंबर है आर्मीनिया, तो आर्मीनिया के वज़ीर आज़म ने व्लादिमीर पुतिन से कहा कि जनाब, आपका और हमारा एक माहिदा है, और उस माहिदे के तहत उसमें एक शिक है जिसमें ये लिखा गया है कि अगर किसी भी मेंबर मुल्क पर कोई हमला करेगा तो फिर सारे मेंबर्स जो हैं वो उसको प्रोटेक्ट करेंगे। जैसे नेटो का आर्टिकल 5 है, इसी तरह CSTO का एक आर्टिकल है, एक शिक है, उसका हवाला आर्मीनिया के वज़ीर आज़म निकोल पशिन्यान ने व्लादिमीर पुतिन को दिया और ये कहा कि आओ अब हमारी मदद करो। मिलिट्री बेसिस भी हैं, पीस कीपर्स भी हैं रशिया के आर्मीनिया के अंदर। इसी तरह निकोल पशिन्यान ने फ्रेंच प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन को कॉल की, अमेरिका की जानिब से, यूरोप की जानिब से, UN की जानिब से स्टेटमेंट सामने आई। फिर रशिया, जो कि इनके दरमियान सालिस था, 2020 की कराबाख की जो दूसरी जंग है उसका सालिस रशिया था, सालिस ने एक स्टेटमेंट जारी की। क्रेमलिन की स्टेटमेंट में ये कहा गया कि सीज़ फायर जो है वो इम्प्लीमेंट हो चुका है, दोनों ममालिक के दरमियान व्लादिमीर पुतिन की बात हो गई है और अब हम जो पीस डील है उसके नुकात पर अमल दरामद को तेज़ी से आगे बढ़ाएंगे। फ़िलहाल जो है वो अमन सुकून है, सीज़ फायर इम्प्लीमेंट कर दिया गया है। क्रेमलिन की स्टेटमेंट के चंद घंटों के बाद ही दोबारा से दोनों ममालिक फिर से लड़ पड़े। 6 पोजीशंस, 6 शहरों में फिर से लड़ाइयाँ स्टार्ट हो गई। वेंसडे को तमाम रात और आज पूरा दिन भी ये झड़पें जो हैं वो जारी रहीं। लेकिन इस तरह से इंटरनेशनल मीडिया अगर आप उठाकर देखें तो सुर्खियों में आपको रूस और यूक्रेन का तनाज़ा है, क्योंकि इस वक्त बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है और बहुत ज़्यादा काउंटर ऑफेंसिव यूक्रेन का और रशिया का जवाब और व्लादिमीर पुतिन की अगली स्ट्रेटजी क्या होगी, इस तरह की बातें इंटरनेशनल मीडिया पर की जा रही हैं। लेकिन अब रूस और यूक्रेन का तनाज़ा जो है वो सुर्खियों में नहीं रहेगा, बल्कि नगोर्नो कराबाख की जंग, जो कि तीसरी जंग होने का खदशा है, अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान तनाज़ा सुर्खियों में रहेगा। अमेरिका ने कहा, एंटनी ब्लिंकन ने कहा
کہ نگورنو کراباخ کی تیسری جنگ شروع ہو سکتی ہے۔ ہم بہت زیادہ کوشش کر رہے ہیں کہ دونوں ممالک کو بات چیت کی ٹیبل پر بٹھا دیں، ان کا جو معاہدہ ہے، ان کا جو تنازعہ ہے وہ حل کروا دیں۔ اس کے لیے یورپ اور امریکہ بہت زیادہ کردار ادا کریں گے، اینٹنی بلنکن نے کہا۔ لیکن اینٹنی بلنکن نے خدشہ ظاہر کیا اور یہ کہا کہ اب ولادیمیر پوٹن رشیا نگورنو کراباخ کی تیسری جنگ انیشیٹ کروانا چاہتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی پہلی وجہ اینٹنی بلنکن نے یہ بتائی کہ روس اور یوکرین کی جنگ اور روس کو جس طرح سے مار پڑ رہی ہے، جس طرح سے یوکرین کا کاؤنٹر آفینسو ہے جس نے ہیڈ لائنز گریب کی ہوئی ہیں، تو رشیا کو اپنی شکست دکھائی دے رہی ہے۔ اس لیے ولادیمیر پوٹن روس کے صدر یہ تنازعہ، یہ جنگ انیشیٹ کروا کے دنیا کی توجہ روس کی شکست سے، روس اور یوکرین کی جنگ سے ہٹانا چاہتے ہیں، اور وہ دنیا کی توجہ جو ہے وہ ڈائیورٹ ہو جائے گی ٹورڈز نگورنو کراباخ کے۔ لو جی، نگورنو کراباخ کی پھر سے جنگ چھڑ گئی۔ تو یہ اینٹنی بلنکن نے پہلی ریزن دی، جو کہ میرے مطابق ایک نان سینس ریزن ہے۔ لیکن جو دوسری ریزن اینٹنی بلنکن نے دی وہ بالکل درست ہے، اور اس کے حوالے سے انٹرنیشنل میڈیا میں بھی باتیں ہو رہی تھی۔ گزشتہ ویڈیو میں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گیس کا معاہدہ آذربائیجان اور یورپین یونین کے درمیان طے پایا ہے۔ یورپین یونین کو امید کی ایک چھوٹی سی کرن ایز کمپیئر ٹو نارڈ اسٹریم 1، آذربائیجان کی کیسپین سی کی گیس امید کی ایک چھوٹی سی کرن ہے یورپین کنٹریز کے لیے، لیکن اس وقت چھوٹی سی ڈوبتے کو تنکے کا سہارا۔ اس وقت یورپین کنٹریز کی جو حالت ہے تو انہیں تنکا بھی بہت بڑی چیز لگ رہا ہے۔ تو اینٹنی بلنکن نے کہا کہ ہمارا جو معاہدہ ہوا آذربائیجان کے ساتھ، یورپین یونین کا جو معاہدہ ہوا گیس کا، تو ہمیں یہ خدشہ ہے کہ اس معاہدے میں کھٹائی ڈالنے کے لیے رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹن نگورنو کراباخ کے تنازع کو دوبارہ سے انیشیٹ کروانا چاہتے ہیں۔ وہاں پر چنگاری رشیا کی جانب سے بھڑکائی جا رہی ہے، اور یہ چنگاری پھیلتی پھیلتی آذربائیجان کی گیس پائپ لائنز تک پہنچ جائے گی۔ یہ ہمارے دو خدشات ہیں۔ یعنی کہ پہلا جو پوائنٹ ہے، ریزن ہے امریکہ کی جانب سے جو دی گئی، وہ یہ بتایا گیا کہ اٹینشن ڈائیورٹ کرنی ہے رشیا نے، روس اور یوکرین کی تنازع اور یوکرین کے کاؤنٹر اوفینسو سے اٹینشن ڈائیورٹ کر کے نگورنو کراباخ پہ لگا دی جائے گی۔ اور دوسرا، آذربائیجان اور یورپین یونین کا جو گیس کا معاہدہ ہوا ہے وہ ہضم نہیں ہو رہا روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کو، اس لیے نگورنو کراباخ کی تیسری جنگ جو ہے وہ سٹارٹ ہونے کا خدشہ ہے۔ لیکن رشیا کی جانب سے، کرملن کی جانب سے ایک بار پھر سے، یونائٹڈ نیشنز کی جانب سے ایک بار پھر سے عالمی برادری نگورنو کراباخ کے تنازع کو لے کر آذربائیجان اور آرمینیا جو پھر سے آج وینسڈے کو آمنے سامنے ہوئے ہیں، انہیں کام ڈاؤن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسپیشلی رشیا کی جانب سے آج پھر سٹیٹمنٹ سامنے آئی۔ سرگے لیوروو جو رشیا کے فورن منسٹر ہیں، انہوں نے دونوں پارٹیوں کو کہا ہے کہ جنگ بند کریں، سیز فائر کریں، اس سے پہلے کہ یہ تنازعہ جو ہے وہ اور بڑھ جائے، اور پیس ڈیل پر قائم رہیں۔ جو 9 نکات طے پائے ہیں روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کی ثالثی میں، وہی 9 نکات رہیں گے، ان میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ اگر آرمینیا کسی خام خیالی میں ہے کہ اسے کوئی نقطہ ایڈ کر کے، جس طرح سے آرمینیا نے میں آپ کو بتا چکا ہوں ایک ویڈیو میں کہ عالمی عدالت انصاف سے رجوع کیا تھا کہ نگورنو کراباخ میں ایتھنک آرمینینز رہتے ہیں، نگورنو کراباخ میں بہت زیادہ ظلم و ستم ہو رہا ہے، تو نگورنو کراباخ ہمیں دے دیں۔ عالمی عدالت انصاف نے کہا تھا کہ ہماری ٹیریٹری نہیں ہے، ہماری جورسڈکشنز نہیں ہیں، یہ بات آپ جا کر کسی اور فورم پر کریں۔ تو آرمینیا کی یہ کوشش ہے جسے رشیا نے اس غلط فہمی کو دور کرتے ہوئے کہا کہ یہ کوئی نہیں ہوگا کہ ان 9 نکات میں ایک نقطہ ایڈ ہو جائے گا، تو بہتر یہی ہے کہ ان 9 نکات پر جو امپلیمنٹیشن کا عمل ہے اس پر قائم رہا جائے، دونوں ممالک اپنی فوجوں کو پیچھے ہٹا لیں۔ فی الحال یہ سٹیٹمنٹس کی حد تک دونوں ممالک کو پیچھے ہٹانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، لیکن دونوں ممالک پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں۔ اینٹنی بلنکن امریکہ کے انٹیلیجنس اور جو 2 ریزنز بتائی ہیں نگورنو کراباخ کی تیسری جنگ سٹارٹ ہونے کا جو خدشہ ظاہر کیا گیا ہے امریکہ کی جانب سے، آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں میں یہ کلیئر ہو جائے گا کہ نگورنو کراباخ کا جو بارڈر ہے، کیونکہ اس پر جب سے نگورنو کراباخ کی دوسری جنگ ختم ہوئی تب سے چپکلش چلتی رہتی ہے، جھڑپیں چلتی رہتی ہیں، جیسے LOC اور LAC پر اس طرح سے معاملات ہوتے ہیں، اسپیشلی LOC پر ہوتے ہیں۔ تو آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان بھی اسی طرح سے فائرنگ کا تبادلہ ہوتا ہے۔ لیکن گزشتہ روز جو ہوا وہ نگورنو کراباخ کی دوسری جنگ کے بعد یہ پہلی مرتبہ تھا کہ اتنی بڑی لڑائی دونوں ممالک کے درمیان ہوئی کہ 99 ہلاکتیں
इन टोटल रिपोर्ट हुई। अब नगोर्नो कराबाख का तनाज़ा आगे क्या करवट लेगा? क्या एंटनी ब्लिंकन अमेरिका के इंटेलिजेंस, अमेरिका के अंदाजे दुरुस्त साबित होंगे, या फिर व्लादिमीर पुतिन रशिया दोनों ममालिक को बातचीत की टेबल पर बिठाकर 9 नुकात इम्प्लीमेंट करवाने के अमल में कामयाब हो जाएंगे? नज़र रखेंगे, आपको अपडेट्स देता रहूँगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।